बाकायदा आगाज़ हुआ चाहता है 26 रमज़ानुल मुबारक 1446 हिजरी की रमज़ान ट्रांसमिशन महफिल रमज़ान का, जिसे आप रोज़ाना मुलाहिज़ा करते हैं ग्रीन टेलीविज़न एंटरटेनमेंट पर। नाज़रीन मोहतरम, आज जब हम 26वां रोज़ा इंशाअल्लाह कुछ ही घंटों में अफ्तार करेंगे तो रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे की चौथी ताक रात यानी 27वीं शब में दाखिल हो जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जितना शुक्र अदा करे वो कम है कि जिसने हमें ये ताक रातें अता फरमाई हैं ताकि हम अपने गुनाहों का एतराफ़ करके और अपनी ख़ताओं पर शर्मसारी का इजहार करके अपनी बख्शिश का कुछ सामान कर लें और इन ताक रातों में जो शब क़द्र है उसे तलाश करें जो कि खुफिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आक़ाए दो जहां फरमाते हैं कि ये मुक़द्दस रात यानी शब क़द्र अल्लाह रब्बे ज़ुल जलाल ने फ़कत मेरी उम्मत को अता फरमाई है। साबिका उम्मतों में से किसी को ये शर्फ नहीं बख्शा। ये फजीलत वाली रात, ये रहमत वाली रात, ये बरकतों वाली रात, ये सलामती वाली रात, ये इनाम व इकराम की रात, ये कद्र व मंजिलत की रात, ये मलाइका के ज़मीन पर उतरने की रात हमें किस तरह अता हुई, ये भी हमारे प्यारे आका की हमसे मोहब्बत और आपके प्यारे सहाबा कराम की उस अजीम जुस्तजू का नतीजा है जो वो इबादत की अदायगी के लिए फरमाया करते थे। सुभान अल्लाह। एक दिन नाज़रीन कराम आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के बाद मस्जिद नबवी में तशरीफ़ फरमा थे। सहाबा कराम से गुफ्तगू का सिलसिला चल रहा था कि पिछली उम्मतों की इबादत का जिक्र चल पड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनी इसराइल के मबूस होने वाले 4 अम्बिया हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम, हज़रत ज़िक्रिया, हज़रत हिज़कील और हज़रत यूशा अलैहिस्सलाम का जिक्र करते हुए फरमाया कि अल्लाह के ये बुर्गज़ीदा अम्बिया 80-80 साल तक अल्लाह की इबादत में मशगूल रहे हैं। उम्र इससे भी तवील थी, सिर्फ जो इबादत का वक्त बताया, कहा 80-80 साल इन्होंने इबादत की है नॉन स्टॉप, पलक झपकने के बराबर भी अल्लाह की नाफरमानी नहीं की है। ये सुना तो सहाबा कराम पर रश्क की कैफियत तारी हो गई और वो अर्ज़ गुजार हुए कि या रसूल अल्लाह, हमारी जान आप पर कुर्बान, हमारे वालिदैन औलादें आप पर कुर्बान, लेकिन हम तो साबिका उम्मतों से हमारी जो उम्रें हैं वो तो कम है, एवरेज जो एज है, फिर हम इबादत में वो मकाम कैसे हासिल करेंगे। सहाबा कराम की इस बात पर अल्लाह के रसूल ने खामोशी इख्तियार फरमाई और इसी असना में, इसी ड्यूरेशन में हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम बारगाह रिसालत में हाजिर हुए और अर्ज़ किया, ए नबी मुकर्रम, आपके सहाबा साबिकीन की 80 साला इबादत पर रश कर रहे हैं तो आपके रब ने आपको उससे बेहतर अता फरमा दिया है। और फिर जिब्राईल अमीन ने सूरह क़द्र तिलावत फरमाई, जिसका तर्जुमा भी आपके सामने हमने रखा कि बेशक हमने कुरान को शब क़द्र में नाजिल किया और तुम क्या जानो कि शब क़द्र क्या है। शब क़द्र 1000 महीनों से अफजल है। इस शब फरिश्ते और जिब्राईल अमीन अपने रब के हुक्म से खैर व बरकत के हर अमर के साथ उतरते हैं। ये सुबह रोशन होने तक सलामती की रात है। हम आयात सुनकर नबी करीम का चेहरा अक़दस, ये जब आयात सुनी तो नबी करीम का चेहरा अक़दस फ़रते मुसर्रत से चमकने लगा, जगमगाने लगा। एक खुशी थी, एक मुस्कुराहट थी। और रिवायात के मुताबिक शब क़द्र की ये रात 83 साल और 4 महीनों के बराबर है। 83 years and 4 months यानी 80 सालों से भी ज़्यादा, जिस पर सहाबा कराम रश्क कर रहे थे। सुभान अल्लाह। नाज़रीन कराम, इस रात की कद्र व मंजिलत के लिए क्या ये बात कम है कि इसमें कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद नाजिल हुआ, वो किताब मुक़द्दस जिसने बनी नौ इंसान का मुक़द्दर ही बदल दिया। कुरान जो दस्तूर हयात है, कुरान जो रुश्द व हिदायत का सरचश्मा है, कुरान जो अल्लाह की आखिरी किताब है, कुरान जो परवाना निजात है। सब किताबें हैं रियाया बादशाह कुरान है, सब किताबें हैं रियाया बादशाह कुरान है, वुसअते कौनो मकां से भी बड़ा कुरान है। ता क़यामत नस्ल आदम की हिदायत के लिए एक हिदायत का मुसलसल सिलसिला कुरान है। अज़ल से ता अबद कुरान के वारिस वही हैं, अज़ल से ता अबद कुरान के वारिस वही, जिनके घर का बच्चा बच्चा बोलता कुरान है। नबी खैरुल बशर, है नबी खैरुल बशर, कुरान उनका मौजज़ा, रहनुमा जिसके नबी हैं, रहनुमा कुरान है। मजहब व मिल्लत, जुबान व नस्ल की क्या कैद है,
تا قیامت ہر بشر کا آسرا قرآن ہے. بے شک تا قیامت ہر بشر کا آسرا قرآن ہے. قرآن پڑھیں, اس پر غور و فکر کریں اور اسے اپنی عملی زندگی کا حصہ بنائیں. یہی ناظرین کرام راہ نجات ہے. اور یہ بھی کیا خوبصورت اتفاق ہے کہ اللہ رب العزت نے قیام پاکستان کے لیے 27ویں شب کی انہی روح پرور ساتوں کا انتخاب کیا تھا. اور کل انشاءاللہ ہم اس حسن اتفاق پر تفصیل سے گفتگو بھی کریں گے, اسے انشاءاللہ سیلیبریٹ بھی کریں گے. یہ خوشیاں ہم آپ کے ساتھ منائیں گے. آپ ہماری فیملی ہیں, ہمارے گھر والے ہیں, سب مل کر اس خوشی کو منائیں گے, اس حسن اتفاق کو منائیں گے. ٹرانسمیشن کا باقاعدہ آغاز, دانش تیمور صاحب موجود ہیں, ان کو ویلکم کرتے ہیں. السلام علیکم دانش. وعلیکم السلام. رابعہ کیسی ہیں آپ؟ السلام علیکم وسیم بھائی, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ, آپ کی دعائیں. اچھا, میں بھی سوچ رہا تھا یہ بات کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے, اللہ تعالیٰ کے احسانات میں سے جو اللہ تعالیٰ نے ہم پر بے شمار کیے, اس میں سے یہ کتنی بڑی رات ہے, یہ کتنی افضل رات ہے. کین یو امیجن 80 سال کی عبادت یا اس سے زیادہ عبادت کا ثواب, ایک رات اگر آپ قرآن پاک پڑھ لیتے ہیں ایک رات, اور ہمیں اللہ تعالیٰ نصیب فرما دے وہ رات, اگر مل جاتی ہے وہ رات, تو اس ایک رات میں جتنے آپ قرآن پاک پڑھیں گے تو 80 سال تک قرآن پاک پڑھنے کا ثواب. آپ ایک نماز پڑھیں, عشاء کی نماز اگر آپ کو مل جاتی ہے, 80 سال کی عشاء کی نماز پڑھنے کا ثواب. اور بھی اگر آپ رات بھر نفل پڑھتے ہیں یا کوئی بھی نفلی عبادت کرتے ہیں تو یعنی کہ آپ 80 سال تک عبادت میں مشغول ہیں. یہ رسول اللہ نے اپنی امت کے لیے ایک اور تحفہ دیا ہے. اور میں بھی ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی حرم شریف سے, خانہ کعبہ کی, کہ وہاں پر, کیونکہ کل کی رات تھی, ہم نے ڈسکس کیا نا کہ جہاں پر مسلمان ہیں وہاں پر اس رات کا وہی والی فضیلت ہے. تو کل وہاں پھوار ہو رہی تھی, بارش ہو رہی تھی. یہ ایک نشانی ہے شب قدر کی, بڑی رات کی نشانی ہے. تو میں تو بہت تیار ہوں, ایکسائٹڈ ہوں, اور انشاءاللہ آپ سب نے آج, کیونکہ نماز مغرب کے بعد سے وہ وقت شروع ہو جائے گا, وہ ساعتیں شروع ہو جائیں گی فجر روشن ہونے تک, جیسے کہ قرآن کریم ترجمہ ہم نے تلاوت کا آپ کے سامنے رکھا. تو ناظرین کرام, یہ وہ جیسے دانش نے کہا کہ ہر ایک نیکی, ہر ایک عبادت, یہ ملٹیپل ٹائمز اس کا آپ کو ثواب ملنا ہے انشاءاللہ. تو اس کی تیاری کریں. ہمارے گھر میں تو ایک بڑی تیاری اس طرح کی بھی ہوتی ہے کہ وہ کچھ کھانے پینے کی ایسی چیز ہے جس سے آپ کو انرجی ملتی ہے نا, جیسے ڈیٹ بالز ہوتی ہیں, سب کچھ, تاکہ نیند نہ آئے اور آپ پوری رات عبادت کر سکیں, اپنے بچوں کو جگائیں. یہ وہ چیزیں ہیں جس کے لیے ہمیں اہتمام کرنا چاہیے دانش. میں تو رش کرتا ہوں ان لوگوں پہ جو ماشاءاللہ اعتکاف میں بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ 10 کے 10 راتیں انہیں مل جاتی ہیں اعتکاف میں بیٹھے ہوئے. اور بس میں نے صرف انہیں آج یہ میسج کر دیا ہے کہ بس آپ کو پتہ ہے نا آپ نے کس کے لیے دعائیں کرنی ہیں. بہت زیادہ آپ سب نے بھی ہمارے دعاؤں میں یاد رکھنا ہے, مجھے بھی, میری فیملی کو بھی, رابعہ کو, رابعہ کی فیملی کو, سارے پاکستان کو, کہ پاکستان میں مشکلات جو ہیں یہ ختم ہوں, خوشیاں رہیں, امن رہے ہمیشہ, آمین. اور ساتھ ساتھ عبادت کرتی رہنی ہے, اور بس اللہ تعالیٰ ہم سب کی عبادات جو ہم نے رمضان المبارک میں کی ہیں وہ قبول فرمائے. دیکھیے محفل رمضان لائیو ٹرانسمیشن روزانہ دوپہر 3 بجے سے شام 7 بجے تک, صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر.